भी तो शी इज आल्सो परफॉर्मिंग नाउ, राइट? नाउ शी इज. ये कैसे हुआ? ये She never thought about doing this before? Okay, so उनको हमेशा से ये परफॉर्मिंग आर्ट्स में उनको दिलचस्पी तो थी. वो यहीं पे कराची में रहती थी? नहीं, वो लाहौर में होती थी. हाँ, तो वो अब मेरे साथ वो शिफ्ट हो गई. ओके. सो अब उन्होंने कहा कि भाई मेरे तीसरे बच्चे की भी शादी हो गई है, हम 3 बहन भाई हैं. ओके. ठीक है ना. So you were the last one? I was the last one. You were the cause. इसकी वजह से वो बेचारी जो है अपना टैलेंट नहीं दिखा पा रही. तो उन्होंने कहा भाई अब मैं क्या करूं. तो उसमें फिर ये हुआ कि अब mom was trying her hands to keep herself busy. तो मैंने वैसी बात हो रही तो मैंने अपने पुराने किस्से सुनाए. मैं मिले कि कॉलेज के अंदर वो इस तरह छुप के जाके मैं कॉलेज में जाके परफॉर्म करती थी और एक दिन वहाँ से वो प्राइज़ जीत लिया तो अखबार में तस्वीर छप गई. तस्वीर अखबार में घर वालों ने देख ली. तो वो उनका फिर बैन हो गया जाना. इस तरह की कहानी. मैंने कहा यार आपने कभी एक्टिंग का ये आपने सजेस्ट किया? मैंने सजेस्ट किया उनको. मैंने कहा आपने कभी एक्टिंग का सोचा है आपने कि अगर करनी हो. लेकिन ये प्रोसेस आहिस्ता आहिस्ता हुआ, ये ओवरनाइट नहीं हुआ. ठीक है. तो पहले तो वो बड़ा कि नहीं आई मीन क्या ये वो अब कहाँ मेरे पास टाइम नहीं है. अच्छा ये अब शादी से बहुत पहले से बातें भी चल रही थी. शादी जब हो गई मेरी तो मैंने कहा यार आप क्यों नहीं ट्राई करें. बहू भी आपकी एक्ट्रेस है. हाँ चले. तो वो मैं मिले फिर कुबरा ने भी बैठ के उनको जरा वो फिर दोनों गर्ल्स ने आपस में बैठ के एक दूसरे को समझाया. तो वो दोनों ने जब एक दूसरे से बात की तो फिर अम्मी को ज़रा कॉन्फिडेंस आया. वो कुबरा ने बड़ा कॉन्फिडेंस दिया अम्मी को. वो उनको शायद ये लगता था कि मैं एमी बात कर रहा हूँ. ठीक है ना. वो घर की मुर्गी दाल बराबर वाला हिसाब. मतलब मेरा तो बेटा इसको तो मैं अच्छी लगती हूँ. हाँ तो ये तो बायस्ड है. ये तो ये तो जब कुबरा ने ही बताया कि नहीं आप करें क्यों आप मैं लाइक. तो अम्मी ने कहा अच्छा चलो ठीक है मैं करती हूँ. तो अब Badar, I mean, like he's a very dear friend of mine as well. Apart from मैंने आज तक उसके साथ 2 ड्रामे किए टोटल. इतने सालों की जान पहचान और दोस्ती में. सो बदर का घर बहुत आना जाना है. सो अम्मी को भी जानता था, अम्मी से ही मिला हुआ है. तो अम्मी के साथ ही बड़ा प्यार बदर का. तो फिर एक दिन बातों बातों में ही मैंने कहा कि यार क्या आप आगे कर रहे हैं. उन्होंने कहा यार आगे ये कर रहा हूँ. मैंने कहा यार चलें यार अम्मी को ना करते हैं कास्ट. तो पता नहीं कहा करेंगी वो. मैंने कहा हाँ. उन्होंने कहा ठीक है डन. तो इस तरीके से अम्मी कास्टिंग हो गई. okay. अब मज़े की बात ये है कि जो पहला दिन था अम्मी को जो सेट पे पहला दिन था तो सुबह सुबह मैं और बड़ा उठे. हमने अम्मी को जिस तरह हम बच्चों का पहला दिन होता है ना स्कूल का. ठीक है ना. उस तरीके से हम छोड़ने गए. अम्मी को एक रात पहले बुखार हो गया. वो इतनी प्रेशर में और मतलब कि रात को वो कुबरा को फोन करके कह रही हैं कि मुझसे नहीं होगा. I mean like हाँ बदर को मना कर. तो ये कर दो. मैंने कहा आप अभी सो जाएं. ठीक है ना. वो कुबरा ने भी कहा कि आप अभी सो जाएं सुबह देख लेते हैं कोई बात नहीं चिल करें रिलैक्स करें. सुबह छोड़ने गए. ठीक है ना. वो नर्वस हाथ पैर पसीने छूट रहे हैं उनके. तो बदर ने भी आके उनको ज़रा समझाया कि आंटी ये ईजी हो जाए कोई बात नहीं क्या होगा रीटेक होगा कोई नहीं कर लेंगे चल कर. बदर सरवत खुशहाल रमशा एंड YBQ. फिर ये सारे जब मिले सेट के ऊपर. ठीक है ना. तो इन्होंने बहुत अम्मी को जरा support किया. And they were very kind. She's doing a great job, mashallah. Yeah, I really hope so. Yeah, so, I'm watching the dramas. Yeah, they all were very kind and they all were like very sweet to her. So then she was like, हाँ अब मुझे मजा आ रहा है. So every night before going to the shoot, she'll be like, I'm picking her That's stuff. That's so nice to see and so, hear. Yeah, so but like I was like really happy to see her that yes, at this age she's getting busy. It's fine, it's good. Every mother should be like this. Keep yourself busy. And जो आपका दिल चाहता है आप अगर if she's up for it we will inshallah have a detailed conversation with her because मैं उनको बताऊँ उनका एक सीन था जिसमें हारून जो गुलमेहर जो सरवत का कैरेक्टर उनका छोटा भाई है. तो ही इज़ प्लेइंग और वो कुछ टैंट्रम थ्रो कर रहा होता है कुछ नखरे कर रहा होता है वो बच्चा. तो शी लुक्स एट हिम एंड the looks are very clear that she's not happy to. So ये मैं उनको बताना चाह रही हूँ कि आपने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी that we could feel that she's judging him and she's not appreciating कि इसको
ہٹاؤ اس کو, you know. تو she is doing a good job ماشاءاللہ سے. I'm so glad to hear. So I hope she hears this from me on while listening to your interview. But آپ کا کیا ریئیکشن تھا جب آپ نے ان کو دیکھا ٹی وی پہ پہلی دفعہ؟ مجھے بہت عجیب سا لگ رہا تھا to see your mother performing ہے نا. لیکن بڑا سیریل, بڑا کیوٹ تھا میرے لیے, بہت کیوٹ تھا میرے لیے. But then proud moment آیا ہوگا. 100%. مطلب کہ the fact that at this age she has that, you know, a drive to do something. I really respect that about her. True. یہ بات بہت respectful ہے میرے خیال سے. خواتین کو ایسا ہی ہونا چاہیے. Age should never be a bounding factor for you. Should never bound you from doing anything. So انہوں نے جب یہ چیز سجیسٹ کی اور جب وہ میں جب کبرا نے ان کو سمجھایا اور جب وہ سمجھ گئیں تو میں لائک I was like really happy to see her on screen and performing. ٹھیک ہے, سو بڑا اچھا لگا. اور اب تو مجھے لگا ان کو ہو گیا ہوگا نا. ہاں وہ شیر کے منہ کو خون لگ گیا اب تو مجھے لگتا اب there is no stopping her. اب تو ہاں اب تو مطلب کہ لیکن ابھی نا میں ان کو روکا ہوا ہے. میں ان کا مینیجر ہوں. Okay. That is the cutest thing. Yes, میں ان کی ڈیٹس مینیج کرتا ہوں. ٹھیک ہے نا. Seriously? Yeah, that's very serious. Wow, I'm so impressed. Go on with all your schedule and everything. Yeah, میں every offer that she gets. آپ تو بڑے tough manager ہوں گے. ہاں شدید. Thank God I don't have to. Sir, مجھے ان سے انٹرویو کرنا. نہیں. آپ کو کال کر کے تو میں ان کا مینیجر ہوں. اور میرے پہلے کویسچنز بھی مجھ سے پوچھیں گے آپ کے نام, پہلے کویسچنز بھیجیں, یہ سب ہوگا پروسیس. ہاں سارا پروسیس. You're gonna be the tough manager. Okay. تو پھر کیا کرتے ہیں؟ سو میں ساری چیزیں کہ اب نا امی کو کالز والز آنا شروع ہو گئی. سو مم واز لائک کہ نا بیٹا مجھے تو بالکل نہیں پتا, تو آپ غور سے بات کر لیں. ٹھیک ہے. اب وہ جو بھی ہے, میں نام نہیں کسی کا لے رہا, تو جب انہوں نے کہا نا امی نے کہ آپ باہر سے بات کر لیں, نہیں آنٹی آپ ہم سے بات کر لیں نا ڈائریکٹ, مطلب کہ آپ ہم سے بات کر لیں. امی نے کہا بیٹا مجھے بالکل بھی نہیں پتا کہ کیسے ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے. میں نے خود ابھی ایک ڈرامہ کیا اور وہ بھی سارا گوہر اور بدر تھے, تو وہ دیکھ رہے تھے, تو مجھے کچھ بھی نہیں پتا, تو آپ گوہر سے بات کر لیں. تو مجھے آیا ایک ڈرتے فون آیا. میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے. میں نے کہا اب یہ ریکوائرمنٹس ہیں, یہ چیزیں بھیج دیں. تو اس کے بعد سے غائب. تو میں نے کہا گڈ, اب آپ غائب رہیں, ٹھیک ہے نا, اب آپ کا فون نہ آئے مجھے. سو میں نے ابھی وہی بتایا, میں نے کہا کہ آپ ان چیزوں سے ڈیل مت کریں, لیٹ می ڈیل ود دیم. ٹھیک ہے نا, میں ان کو صحیح طریقے سے ڈیل کر لوں گا. آپ کو بس میں بتاؤں گا کہ اس دن یہ سارا کچھ آپ نے کرنا ہے, میں آپ کا مینیجر. سو اب یہ ہے کہ میں امی کا مینیجر. I think تھوڑا سا وہ بھی ہوتا ہے, نئے لوگ ہیں تو بس they take them for granted. 100%. یار کچھ نہیں ان کو پتا, ہم تو کچھ بھی کر لیں گے. 100%. اور وہ پھر اب آپ تو from the last time we met, a lot has changed in life. Yes. الحمدللہ. So کس کا آئیڈیا تھا کہ نکاح جو ہے وہ مکہ میں ہونا چاہیے؟ ہم دونوں کا. Like how did you, I'm sorry, I'm just like, مجھے اتنا مزہ آتا ہے ایسی کہانیاں سننے میں. Like how did, like کہیں بیٹھے ہوئے تھے, بات کر رہے تھے, پلاننگ کر رہے تھے, کس نے پہلے بولا? Give us details. Okay. As funny as it might sound, we, you know, ہم لوگ بہت پرانے دوست تھے اور ہیں بھی, ابھی بھی دوست ہیں. So this is, sorry, friends turned into people who love each other? Love each other? Yes. Okay. Yes. That's so beautiful. Getting married, yes. Of course, yeah. So both of us, we always had this, you know, idea کہ, you know, یار جب بھی ہماری شادی ہوگی, تو اس کا بھی تھا کہ یار میں بھی اپنی شادی مکہ میں کروں گی, میرا بھی تھا کہ یار جب بھی میری کبھی زندگی میں شادی ہوگی تو میں بھی. تو انڈیویجولی آپ دونوں کے, یہ آپ لوگوں کے اپنے خواب تھے؟ ہاں, ہم دونوں کے اپنے اپنے. You guys are really meant for each other. سوچیے نا. ہاں, تو ہم دونوں کے انڈیویجولی اپنے اپنے یہ ایک خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ سعادت دے. اور آپ لوگوں نے جب فرینڈ سے تب یہ بات ایسی ذکر کی ایک دوسرے سے؟ ایسی ذکر کی. So you were aware of it. ہاں, کہ بھائی مطلب کہ اپنا اپنا جب بھی ہوگا کبھی زندگی میں, تو ہم لوگ, میرا تھا کہ میں مکہ میں کروں گا, اس کا تھا کہ میں بھی مکہ میں کروں گی. تو ٹھیک ہے. تو پھر جب ہم دونوں کی ہی شادی ہو رہی تھی, تو ہم نے کہا تو مکہ میں کر لیتے. ہم دونوں کی ہو رہی ہے, ہم دونوں کی ہو رہی ہے, ہم دونوں ہی چاہ رہے تھے. سو کیوٹ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, قوت الا باللہ. آپ دونوں کے لیے اللہ آپ دونوں کو بہت بہت خوش رکھے, خیر عافیت اور آسانی کے ساتھ. آمین آمین. What stage you realized friendship سے